चुके बुलेटिन का आगाज़ करें और सबसे पहले आपको बताएं कि लाहौर समेत पंजाब भर में कम उम्र बच्चों के अगवा की वारदातें बढ़ चुकी हैं। लाहौर में बच्चों के अगवा के 366 मुकदमात दर्ज हुए। सुबह भर से 1496 बच्चे अगवा हुए। पुलिस 20% बच्चों को बाजियाब करवाने में नाकाम है। अहम खबर के हवाले से आपको अपडेट किया जा रहा है कि लाहौर समेत पंजाब भर में कम उम्र बच्चों के अगवा की वारदातों का सिलसिला बढ़ चुका है। लाहौर में बच्चों के अगवा के 366 मुकदमात दर्ज हुए हैं, जबकि सुबह भर से 1496 बच्चे अगवा हुए। पुलिस 20% बच्चों को बाजियाब करवाने में नाकाम हो चुकी है। अहम खबर के हवाले से आपको अपडेट किया जा रहा है कि लाहौर समेत पंजाब भर में कम उम्र बच्चों के अगवा की वारदातें बढ़ गई हैं। लाहौर में बच्चों के अगवा के 366 मुकदमात दर्ज हुए। सुबह भर से 1496 बच्चे अगवा हुए हैं, जबकि पुलिस 20% बच्चों को बाजियाब करवाने में नाकाम रही है। आपको बताया जा रहा है कि लाहौर समेत पंजाब भर में कम उम्र बच्चों के अगवा की वारदातों का सिलसिला बढ़ चुका है। लाहौर में बच्चों के अगवा के 366 मुकदमात दर्ज हुए हैं। इसी पर मज़ीद तफसीलात जानने के लिए बात कर लेते हैं। मुदस्सिर हुसैन हमारे साथ मौजूद हैं। मुदस्सिर, अपडेट कीजिए। हाँ जी, बिल्कुल। पंजाब में कम उम्र बच्चों के अगवा की जो वारदातें हैं लाहौर समेत वो बढ़ रही हैं। लाहौर में बच्चोों के अगवा की 366 मुकदमा दर्ज हुए हैं। पंजाब भर में बच्चों के अगवा के 1496 मुकदमा जो हैं वो दर्ज हुए हैं। पुलिस अगवा होने वाले बच्चों में 20% बच्चों को बाजियाब कराने में अभी तक जो है वो नाकाम है। लाहौर में 53 समेत पंजाब के मुख्तलिफ अजला में 309 जो है वो बच्चों को बाजियाब करवाने में लाहौर पुलिस जो है वो बेबस है। अभी तक 53 बच्चों का जो है वो लाहौर में पता नहीं चल सका है कि वो कहाँ जो है वो अगवाकार इनको ले गए हैं और बच्चे कहाँ हैं। इसके अलावा लाहौर से 396 समेत सुबह भर से 1568 बच्चे जो हैं वो अगवाकारों ने उठाए और लाहौर में 343 जबकि सुबह भर से 1258 बच्चों को जो है वो पुलिस बाजियाब करवा सकी। और शेखुपुरा रीजन में 123 बच्चे अगवा हुए, जिनमें 29 बच्चों का ताहाल पुलिस जो है वो पता नहीं करवा सकी है। गुजरांवाला रीजन में भी 330 जो है वो मुकदमा दर्ज हुए, जिनके में 51 बच्चों का ताहाल पुलिस उनका पता नहीं लगा सकी है। गुजरांवाला के में 57 टोटल बच्चे अगवा हुए, जिनमें 15 बच्चे जो हैं वो ताहाल लापता हैं। रावलपिंडी में 17 बच्चे जो हैं वो 70 बच्चे अगवा हुए, जिनमें 15 जो हैं जिनको पुलिस ताहाल कुछ पुलिस को नहीं मिला है। और सरगोदा में इस तरह 52 बच्चे अगवा हुए, जिनमें जो है 14 ताहाल जो है वो मजदूरों में शामिल हैं, जिनको पुलिस जो है वो बाजियाब नहीं करवा सकी है। फैसलाबाद जो है वो 133 बच्चे अगवा हुए, जिनमें 29 अभी जो है अगवाकारों के जंगल से पुलिस बाजियाब इनको नहीं करवा सकी है। मुल्तान में भी 36 बच्चे अगवा हुए, जिनमें 28 जो है वो ताहाल लापता है। साहिवाल में 79 जो है बच्चे वो अगवा हुए, जिनमें अभी तक 19 बच्चों को पुलिस जो है वो तलाश नहीं कर सकी है। रवां साल में सबसे ज्यादा जो बच्चे हैं वो लाहौर से अगवा हुए हैं और अगवा होने वाले बच्चों को जमीन से आगे या आसमान निकल गया, ताहाल पुलिस इन बच्चों को बाजियाब नहीं करवा सकी है। लाहौर पुलिस की तरफ से मुतअद्दिद बार दावे किए गए कि जो अगवा होने वाले बच्चे हैं जिनको हम बाजियाब करवा रहे हैं, ये बच्चे ज्यादातर हॉस्पिटल के में से अगवा हुए और जो मुख्तलिफ तफरीक गए हैं पार्कों से जो है वो अगवा हुए हैं और पुलिस इन बच्चों को जो है वो बाजियाब नहीं करवा सकी है। और अभी 53 बच्चे लाहौर से जो हैं वो लापता हैं। पंजाब भर से 309 बच्चे जो हैं वो लापता हैं, जिनको जो है वो पुलिस बाजियाब नहीं करवा सकी। पुलिस की तरफ से मुतअद्दिद बार दावे तो किए गए हैं इन बच्चों की बाजियाबी के, लेकिन ताहाल पुलिस जो है वो इन बच्चों को बाजियाब नहीं करवा सकी। और इन बच्चों के जो वालिदैन हैं वो भी परेशान हैं कि इनके जो बच्चे हैं वो कहाँ गए हैं। जब वालिदैन थानों से थाने की पुलिस से रब्ता करते हैं तो वो भी आगे से जो है वो कोई रिस्पॉन्स नहीं देते, जिसकी वजह से जो वालिदैन है वो थक हार कर जो है वो बेबसी के आलम में अपने घरों में बैठते हैं। जी ठीक है मुदस्सिर, बहुत शुक्रिया तफसीलात से अपडेट करने के लिए। सोलर सिस्टम पर कनेक्शन के लिए इस्तेमाल होने वाले AMI मीटर्स नायाब। मार्केट में AMI मीटर्स की कीमतों में होशरुबा इजाफा। IMI मीटर्स की कीमत 43,000 से बढ़ाकर 65,000 रुपये तक पहुँच चुकी है। लेस्को की जानिब से ग्रीन हाई डायरेक्शनल मीटर की तनसीब पर अचानक पाबंदी लगाई गई। पाबंदी का इतलाक 1 जुलाई से तमाम दफातर में कर दिया जाएगा। इसी पर मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं फ़ाहद अमीन से। फ़ाहद, बताइए क्या तफसीलात हैं। जी बिल्कुल, लेस्को की जानिब से सोलर सिस्टम पर लगाया जाने वाला जो है वो ग्रीन मीटर, उस पर पाबंदी लगा दी गई थी और 1 जुलाई से जो है वो AMI मीटर्स लगाने का जो है वो NOC जारी किया जा रहा है। मगर जैसे ही जो है वो लेस्को की जानिब से पाबंदी लगाई गई तो मार्केट में जो है वो AMI मीटर जो है वो नायाब हो चुका है। AMI मीटर की कीमत जो है वो 43,000 से बढ़कर अब जो है वो 65,000 रुपये तक जा पहुंची है। लेस्को सार्फिन को AMI मीटर
43,000 میں جو ہے وہ فروخت کر رہا تھا، تاہم اچانک پابندی لگنے کی وجہ سے مارکیٹ میں میٹرز کی قیمتیں جو ہے وہ بڑھ گئی ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ لیسکو کی جانب سے یہ میٹرز کی خریداری کے لیے NOC جاری کیا جا رہا ہے اور صارفین کو کہا جا رہا ہے کہ وہ مارکیٹ سے جو ہے وہ میٹر خریدیں، مگر مارکیٹ میں میٹر جو ہے وہ موجود نہیں ہے۔ گرین میٹر کا سٹاک ختم ہونے سے صارفین کو مارکیٹ سے خریداری کی اجازت دی گئی تھی۔ لیسکو کی جانب سے گرین بائی ڈائریکشنل میٹر کی تنصیب پر جو ہے وہ اچانک پابندی لگائی گئی اور پابندی کا اطلاق جو ہے وہ 1 جولائی سے تمام دفاتر میں جو ہے وہ کر دیا گیا ہے۔ پابندی کے بعد AMI میٹر کی قیمت بڑھ گئی ہے اور صارفین کو جو ہے وہ میٹر دستیاب بھی نہیں ہے۔ میٹر دستیاب بھی نہیں ہیں۔ بہت شکریہ فاہد۔ اندرون اور بیرون ممالک سفر کرنے والے شہری خبردار، پلاسٹک ریپنگ شیٹ سے بیگز پیک کرنا ممنوع قرار۔ لاہور اور اسلام آباد کے ایئرپورٹس کو پلاسٹک پیکنگ کا استعمال روکنے کی ہدایت۔ DG ماحولیات عمران حامد شیخ نے ایئرپورٹ انتظامیہ کو احکامات بھی جاری کر دیے ہیں۔ اسی پر مزید تفصیلات جاننے کے لیے بات کر لیتے ہیں نمائندہ لاہور نیوز عبدالقادر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عبدالقادر بتائیے گا۔ جی بالکل، پنجاب حکومت کی جانب سے سنگل یوز پلاسٹک بیگ پر مکمل پابندی جو ہے وہ عائد کی گئی ہے، جس کے بعد لاہور اسلام آباد کے ایئرپورٹوں کو پلاسٹک پیکنگ کا استعمال روکنے کی ہدایت کی گئی اور اس حوالے سے DG ماحولیات عمران حامد شیخ نے ایئرپورٹس کی انتظامیہ کو احکامات جاری کر دیے گئے۔ پلاسٹک ریپنگ شیٹ سے بیگ پیک کرنا ممنوع قرار دیا گیا اور اس حوالے سے بیگ کی پیکنگ سے بہت زیادہ پلاسٹک ویسٹ ہوتا ہے۔ یہ کہنا ہے کہ پنجاب کے DG ماحولیات عمران حامد شیخ کا ان کا کہنا ہے کہ دنیا بھر کے ایئرپورٹ پر پلاسٹک بیگ کو پیکنگ کو بند کر دیا گیا ہے اور ساتھ ہی ساتھ محکمہ تحفظ ماحول پنجاب کی جانب سے پلاسٹک بیگ کے خلاف کارروائیاں پنجاب بھر میں جو ہے وہ جاری ہیں۔ خصوصی اسکواڈ جو ہے وہ اب تک 29,757 چیکنگ جو ہے وہ کر چکے ہیں، جس میں 12,849 کلو گرام پلاسٹک بیگ کو ضبط کیا گیا، جو کہ 75 مائکرون سے کم تھا، کیونکہ حکومت کی جانب سے 75 مائکرون موٹائی کے پلاسٹک بیگ کو جو ہے استعمال کرنے کی اجازت دی گئی۔ اس سے کم کی جو مائکرون بیگ ہیں اس پر مکمل طور پر پابندی ہے۔ محکمہ تحفظ ماحول پنجاب کے ترجمان کے مطابق جو ہے گزشتہ 1 ماہ کے دوران محکمہ تحفظ کی جانب سے جو ہے خصوصی ٹیموں نے 29,757 چھاپے مارے، جن میں 2,195 چھاپے صوبائی دارالحکومت میں کیے گئے، جبکہ 1,049 کلو پلاسٹک بیگ جو ہے وہ اب تک ضبط کیا جا چکا ہے۔ جی ٹھیک ہے عبدالقادر، بہت شکریہ۔ لاہور کی سڑکوں پر بارشی پانی جمع ہونے پر واسا اور ٹیپا میں ڈیڈ لاک۔ واسا نے 40 مقامات کی نشاندہی کی ہے، جبکہ ٹیپا نے 300 ملین روپے مانگ لیے۔ فنڈز نہ ہونے کے باعث سڑکوں کی جیومیٹری بہتر بنانے کا کام رک چکا ہے۔ شادمان، گول چکر، جے روڈ انڈر پاس، ریلوے اسٹیشن پر پانی جمع رہے گا۔ ایوب چوک، شوکت خانم فلائی اوور کی جیومیٹری بہتر بنانے کا فیصلہ فی الحال نہ ہو سکا۔ اسی پر مزید تفصیلات جان لیتے ہیں زین العابدین سے۔ زین، بتائیے گا ڈیڈ لاک برقرار رکھنے کی کیا وجہ بتائی جا رہی ہے؟ بنیادی طور پر تو یہ فنڈز کی عدم موجودگی ہے، جس کی وجہ سے لاہور کی سڑکوں سے نکاسی آب کے لیے جو انتظامات ہیں وہ نہیں کیے جا رہے۔ اس سلسلے میں ایک اجلاس ہوا تھا جس میں مبینہ طور پر واسا انتظامیہ کی طرف سے شہر میں 40 مقامات کی نشاندہی کی گئی، جس میں یہ بتایا گیا کہ ان 40 مقامات پر لاہور کی مرکزی شاہراہوں پر پانی جمع ہوتا ہے اور ان سڑکوں کی جیومیٹری بہتر بنانے کی ضرورت ہے اور روڈ سائڈ ڈرین کو کلیئر کرنے کی ضرورت ہے۔ لیکن بارشی پانی جمع ہونے کے معاملے پر واسا اور ٹیپا میں ڈیڈ لاک پیدا ہو چکا ہے۔ واسا کی طرف سے جو بارشی پانی جمع ہونے والے 40 مقامات کی نشاندہی کی گئی، ٹیپا نے ان مقامات کی جیومیٹری بہتر بنانے کے لیے 300 ملین روپے کی استدعا کی، لیکن فنڈز موجود نہ ہونے کے سبب سڑکوں کی جیومیٹری بہتر بنانے کا کام رک چکا ہے۔ اب مون سون میں لاہور کے 40 مقامات پر بارشی پانی کو مشین ڈی واٹرنگ سیٹ اور جو جیٹنگ مشینیں ہیں ان کے ذریعے ہی نکاس کیا جائے گا۔ تحقیقات میں یہ چیز سامنے آئی کہ شادمان، گول چکر، جیل روڈ انڈر پاس، ریلوے اسٹیشن اور سندر داس روڈ کی ٹھیک ہے زین، اپڈیٹ کرنے کے لیے شکریہ۔ چیف جسٹس ہائی کورٹ جسٹس عالیہ نیلم سے پاکستان بار کونسل کے وفد کی ملاقات۔ وفد کی سربراہی قانونی ماہر احسن بھون نے کی ہے۔ پاکستان بار کونسل نے چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ عالیہ نیلم کو مبارکباد پیش کی۔ ملک بھر کے وکلاء تنظیمیں آپ کے ساتھ ہیں۔ احسن بھون کا چیف جسٹس عالیہ نیلم کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا گیا۔ ملاقات کا مزید احوال جاننے کے لیے بات کر لیتے ہیں محمد اشفاق سے۔ جی اشفاق، بتائیے۔
जी बिल्कुल, चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस आलिया नीलम को मुबारकबाद देने के लिए पाकिस्तान बार कौंसिल के वफ्द ने चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट से मुलाकात की है और इस मौके पर वफ्द की क़यादत कानूनी माहिर और मेंबर पाकिस्तान बार कौंसिल एहसन भून ने की, जबकि वफ्द में मेंबर पाकिस्तान बार कौंसिल पीर मसूद चिश्ती, मेंबर पाकिस्तान बार कौंसिल हफीजुर रहमान चौधरी समेत दीगर बार के ओहदेदार मौजूद थे। और इस मौके पर एहसन भून की सरबराही में वफ्द ने ओहदा संभालने पर चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस मिस आलिया नीलम को मुबारकबाद पेश की और उनके लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। कानूनी माहिर एहसन भून ने ये भी यकीन दिलाया कि पूरे पाकिस्तान के वकला की तंजीमें आपके साथ खड़ी हैं। साइलिन को बरवक्त इंसाफ की फराहमी यकीनी बनाने के लिए तमाम तर वसाइल बरोए कर लाए जाएं और बार और बेंच के ताल्लुकात को मजीद मुस्तहकम करने के लिए भी अपना किरदार अदा करें। इस पर चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस मिस आलिया नीलम ने पाकिस्तान बार कौंसिल की जानिब से मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी पर शुक्रिया अदा किया और ये यकीन दिलाया कि साइलिन को बरवक्त इंसाफ की फराहमी मिलेगी। बहुत शुक्रिया इशफाक। आगे बढ़ें और आपको बताएं कि सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी से गवर्नर पंजाब की बिलावल हाउस में मुलाकात हुई है। पंजाब की सियासी सूरत हाल और पार्टी अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। इसी मुलाकात का हवाल जानने के लिए बात कर लेते हैं मोहम्मद यासीन से। जी यासीन, बताइएगा क्या मौज़ूआत ज़ेर बहस आए? जी, सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी से गवर्नर पंजाब सरदार सलीम अहमद खान ने बिलावल हाउस लाहौर में मुलाकात की है। मुलाकात में पंजाब की सियासी सूरत हाल और पार्टी अमूर पर गुफ्तगू की गई है। मुलाकात में गवर्नर पंजाब को आसिफ अली जरदारी ने पार्टी को पंजाब में मजबूत करने और तंजीम साजी में अपना किरदार अदा करने की हिदायत की है। जराये के मुताबिक गवर्नर पंजाब ने आसिफ अली जरदारी को अब तक की उनकी तरफ से पार्टी के लिए की गई अपनी काविशों से आगाह भी किया। उन्होंने आसिफ अली जरदारी को यकीन दहानी कराई कि अगर उनकी बतौर गवर्नर मौजूदगी के बावजूद पीपल्स पार्टी पंजाब में पहले से ज्यादा मजबूत न हुई तो वो इसके जिम्मेदार होंगे। गवर्नर पंजाब ने आसिफ अली जरदारी को बताया कि जिस रोज उन्होंने बतौर गवर्नर हल्फ लिया उस रोज बिलावल भुट्टो ने उन्हें कुछ जिम्मेदारियां दी थी और हर सूरत में उन पर पूरा उतरेंगे। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया यासीन। मंसूरा में अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान की प्रेस कॉन्फ्रेंस जारी है, बराह रास्त लिए चलते हैं। अब मामला ये है कि चले कौम से जब ये कहते हैं कि भाई इन्हें कुर्बानी देनी पड़ेगी, जो हर हुक्मरान आकर कहता है, लेकिन खुद ये क्या कर रहे हैं? पता ये चला कि इस बजट में इंतज़ामी अखराजात में 25% इजाफा हो गया। तो भाई इंतज़ामी अखराजात में 25% इजाफा करो, अपनी मराद को बढ़ा लो और बजट ऐसा बनाओ कि अगर किसी को अपनी प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र करनी है तो वो तो टैक्स अदा करेगा, लेकिन अगर आप ब्यूरोक्रेट हैं, आपका फ़ौज से ताल्लुक़ है, तो आपको ये टैक्स अदा नहीं करना। तो जब ये डिस्क्रिमिनेशन होती है और ये मखसूस लोगों को फ़ायदा पहुंचाने की बात होती है, तो फिर कौम भी सवाल करती है ना कि कुर्बानी कौन दे रहा है? क्या इन्होंने अपनी गाड़ियों को सरेंडर किया? क्या इन्होंने अपनी फ्री पेट्रोल को सरेंडर किया? क्या इन्होंने अपनी फ्री बिजली को सरेंडर किया? और जुल्म यह है कि रोज़ाना तकरीबन 56 अरब रुपए ये बोरो कर रहे हैं, ये कर्ज़ा ले रहे हैं मुख्तलिफ बैंकों से। और आपको मालूम होना चाहिए कि सिर्फ IPPs की मद में पिछले 10 साल में 8,344 अरब रुपए ये, और इसी तरह से अगर आप देखेंगे कि IPPs की मद में जो कौम ने भुगता है वो 42 अरब डॉलर पाकिस्तान के अवाम ने वो पैसे अदा किए हैं इन IPPs को, कि जो कैपेसिटी चार्जेस के नाम पर इनको दिए जा रहे हैं। और ये पैसे हमसे टैक्सों में वसूल करते हैं, बिजली के बिलों में वसूल करते हैं, पेट्रोल की लेवी में वसूल करते हैं, और अब तो आटा और चीनी और दाल और चावल और घी, इसके ऊपर जो बुनियादी ज़रूरत की चीज़ें होती हैं एक आदमी की, उसके ऊपर वसूल करते हैं। तनख्वाहदार तबका बिल बिला रहा है, 375 अरब रुपये तनख्वाहदार तबका इन्हें टैक्स जमा कराया, इनकम टैक्स। जागीरदारों पे टैक्स नहीं लगाते। और इन्होंने ये जरदारी साहब फरमा कर गए कि हमारी समझ में नहीं आता। हमारे कुछ दोस्त ये कहते हैं कि जागीरदारी तो टैक्स दे रहे हैं। तो मैं ज़रा पूछना चाहता हूँ जरदारी साहब, आपकी अपनी जो ज़मीनें जरदारी फैमिली की या भुट्टो फैमिली की, इस पे आपने पिछले साल कितना टैक्स दिया है? ज़रा कौम के सामने तो लेकर आइए, पता चल जाएगा कि जागीरदार कितना टैक्स दे रहे हैं। ये हज़ारों एकड़ रकबे पर मुश्तमिल ये बड़े बड़े जागीरदार, ये वडेरे, ये खान सरदार,
یہ ٹیکس ادا نہیں کرتے، تنخواہ دار طبقے کے اوپر انہوں نے مزید سلیب لگا دیا، پروفیشنل لوگ باہر چلے جا رہے ہیں۔ اس ساری صورتحال میں اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے کہ ایک زبردست عوامی جد و جہد تیز تر کی جائے۔ اسی لیے جماعت اسلامی نے دھرنے کا اعلان کیا، اور یہ دھرنا انشاءاللہ ہم کریں گے، لیکن اس ساری سچویشن میں جو اس وقت ہوئی تھی محرم الحرام کے حوالے سے ہمارے کیمپ لگے ہوئے ہیں، ہم تمام ڈسٹرکٹس میں ہمارے کارکنان فیلڈ میں موجود ہیں، وکلاء سے رابطہ کر رہے ہیں، طلباء سے رابطہ کر رہے ہیں، مزدوروں اور کسانوں سے رابطہ کر رہے ہیں، اور یہ سب کی تیاریاں مکمل ہیں۔ اس دوران میں کیونکہ محرم الحرام کا موقع ہے تو علماء کرام کی طرف سے بھی ہم سے رابطہ ہوا، اور جب ان کی طرف سے یہ بات آئی کہ اور ریکویسٹ کی انہوں نے کہ آپ اگر چند دن کے لیے اس کو آگے کر دیں اور عاشورے کے بعد اس پروگرام کو دھرنے کو کریں، تو اس کے نتیجے میں یہ ہوگا کہ ہم حمایت تو اس کی کرتے ہیں، لیکن امن و امان کی صورتحال ایسی ہے کہ ہماری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ اس کام کو کر لیجئے۔ ظاہر سی بات ہے کہ ہم تو دین کا کوئی بھی کام، ہم یہ کام دین کا کام سمجھ کے کرتے ہیں، اس لیے کہ دین ہم پر یہ واجب کرتا ہے کہ اگر معاشرے میں ظلم موجود ہے اور اس کی کوئی آواز نہیں ہو تو ہمیں آواز بننا ہے۔ ہم سیاست کو عبادت سمجھ کے کرتے ہیں، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا یہ دھرنا بھی ایک لحاظ سے وہی جد و جہد ہے جو حق کی بالادستی کی جد و جہد ہے اور ظلم کے خلاف ہے۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہمیں یہی سبق سکھایا ہے۔ لیکن اس وقت ملک میں جو امن و امان کی صورتحال ہوتی ہے اور اس میں جو تھریٹس ہوتے ہیں، ان ساری صورتحال کو دیکھتے ہوئے پھر ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم آپس میں بھی مشورہ کریں گے اور پورے ملک کے لوگوں سے پوچھیں گے کہ ہم اگر کچھ دن اس دھرنے کو آگے بڑھائیں تو ان کی کیا رائے ہے۔ اسی لیے یہ زوم میٹنگ ہماری جاری تھی۔ تو ظاہر سب لوگوں نے پھر اس پر اتفاق کیا کہ دھرنے کو عاشورے سے آگے لے جایا جائے۔ ہم نے کہا کہ نہیں، ہم اس کو منسوخ نہیں کریں گے، اور ہم کوئی ایسا التوا نہیں کریں گے جس میں حکومت کو یہ ریلیف مل جائے کہ جناب تو دھرنا آگے چلا گیا۔ ہم نے پھر اجتماعی مشورے سے یہ فیصلہ کیا کہ اب یہ دھرنا اور زیادہ قوت سے کریں گے اور 26 جولائی کو کریں گے انشاءاللہ، اور جو چیزیں اگر کوئی کمی رہ گئی تھی اس کو پورا کریں گے۔ لہٰذا کل پورے پاکستان میں تمام ڈسٹرکٹس میں احتجاجی کیمپ لگائے جائیں گے۔ 14 تاریخ کو پورے پاکستان میں دھرنے ہوں گے۔ پھر عاشورہ کے حوالے سے ظاہر ہے کہ 2-3 دن جو سچویشن ہوگی اس میں اپنی جو لوکل رابطے ہیں وہ سب لوگ کریں گے، اور عاشورہ کے فوراً بعد میں خود پاکستان کے تمام بڑے شہروں میں جاؤں گا، تمام صوبائی ہیڈ کوارٹرز میں، اور پشاور بھی جاؤں گا، کوئٹہ بھی جاؤں گا، اسی طرح لاہور میں بھی، اسلام آباد میں بھی، اور اسی طرح سے کراچی میں۔ یہاں پر بارز میں وکلاء کے ساتھ، علماء کرام سے اور تاجر تنظیموں سے، ان کے صنعت کاروں سے اور مزدوروں سے، ان سب سے انشاءاللہ میٹنگز کریں گے، ان سب کی حمایت لیں گے۔ اور پہلے تو ہمارے دھرنے میں ہم نے کچھ ترتیب اس طرح بنائی تھی کہ ایک علاقے کے لوگ پہلے آئیں گے پھر دوسرے کے آئیں گے۔ اب ہم نے آج یہ فیصلہ کیا ہے کہ 26 تاریخ کا جو دھرنا ہے بیک وقت پورے پاکستان سے جلوس چلنا شروع ہوں گے۔